सेहत के मामले में किसी तरह की कोई कोताही कमी नहीं रहनी चाहिए। यानी वो तमाम लोग जो इस वक्त पीटीआई के लोगों को उकसा रहे हैं, उनमें से अक्सर खुद बैरून मुल्क बैठे हुए लोगों को फसाद पर आमादा करना एहतजाज के नाम पर कि लोग बाहर निकल आए, हमलावर हो जाएं सरकारी दफातर पर। सियासत होती है कि आपके जितने भी हालात आपके खिलाफ हो, आप उनमें अपना रास्ता निकालते हैं। बानी पीटीआई के सेहत के हवाले से खबरें जाहिर है कि तशवीशनाक हैं, और हुकूमत की जहां तक बात है, उनका हुस्न सलूक है कि वो ट्रीटमेंट भी दे रहे हैं, अपडेट्स भी दे रहे हैं, और जो भी मुनासिब इलाज है वो कर रहे हैं। इसी वजह से कर रहे हैं कि हुकूमत जानती है कि वो बहरहाल एक साबिक वज़ीर आज़म हैं, बहरहाल एक सियासी जमात के वो रहनुमा हैं, उनके चाहने वाले लाखों में मौजूद हैं, तो उनको उनका इलाज होना चाहिए। और ये हुकूमत के अपने लोग, उनके अपने वजीर भी इस बात को तस्लीम कर रहे हैं कि सेहत के मामले में किसी तरह की कोई कोताही कमी नहीं रहनी चाहिए। अच्छा, अब कुछ बातें बहरहाल हमें याद रखनी चाहिए। खान साहब की सेहत के हवाले से ये को पहली मरतबा तो अफवाहें नहीं फैल रही। मुस्तकिल पहले एक अफवाहें जो हैं वो उनके जान के हवाले से, कत्ल के हवाले से, वो खुद यही कहते रहे, बार बार दोहराते रहे। उसके बाद फिर जब मुलाकातों पर पाबंदी लग गई तो उसके बाद वही सेहत के हवाले से फिर अफवाहें शुरू हो गई। उनकी अपनी हमशीरा उनको मिलने के लिए गई, उनकी अपनी हमशीरा ने बाहर आके प्रेस पे, मीडिया पर, रिकॉर्ड पर गवाही दी कि उनकी सेहत बिल्कुल ठीक है, उन्हें कुछ नहीं हुआ। तो इसका मतलब है कि जो भी बिनाई का मामला, आंख का मामला, ये उसके बाद की बात है, ये कोई बहुत पुराना नहीं चल रहा। ये लेटेस्ट जो भी, अब ज़ाहिर है इंसानी जिस्म है, कोई भी बीमार हो सकता है, कभी भी हो सकता है, यानी ये तो सबके साथ है। तो वो हुआ उनके साथ, उनके बाद ज़ाहिर है उनका ट्रीटमेंट हो रहा है। लेकिन उस पर जो रद्द अमल देखने में आ रहा है, खासतौर पे वो जिसको सपोर्ट बेस कहा जाता है पीटीआई का, वो अपनी सोशल मीडिया पोस्ट से जिस तरह का हैजान बर्पा करने की कोशिश कर रहे हैं, या इसको वो एक अपॉर्चुनिटी समझ रहे हैं। बुनियादी तौर पे ये एक हमारे यहाँ हर सियासी जमात में इस तरह का तबका पाया जाता है जो कफन फरोश होता है, जो मातम फरोश होता है, जो बीमारी फरोश होता है, और वो इस तरह के मामलात को, जो खालिस्तान इंसानी नौयत के मामलात हैं, इंसानी हमदर्दी के मामलात हैं, उसमें भी आके वो उसको सियासत एक का मौजू बनाकर उसको एक दबाव का टूल बनाने की कोशिश करते हैं, जो हो रहा है। अब यही है ना कि देखिए जी, उनकी सेहत खराब हो गई, बाहर निकल आओ, ये कर दो, वो कर दो, ये नहीं होने देंगे, वो नहीं। ये जो जज्बातियत है, इसी जज्बातियत की वजह से आज इनका ये हाल है, और ये जज्बातियत इन्हें आगे भी कुछ नहीं देगी। अब आप, यानी वो तमाम लोग जो इस वक्त पीटीआई के लोगों को उकसा रहे हैं, और मजे की बात है, खुद उनमें से अक्सर खुद बैरून मुल्क बैठे हुए हैं, खुद पाकिस्तान में नहीं है, खुद पाकिस्तान से बाहर है, दूसरों के बच्चों को, दूसरों की औलादों को, दूसरों को कह रहे हैं कि वो इस बात को बहाना बना के निकल आए और सड़कें ब्लॉक कर दें, रास्ते ब्लॉक कर दें और गमा कर दें। यानी एक तरह का, और 9 मई उनके ख्वाबों में वो है कि इस तरह की अब इसका फायदा उठा के लोगों को किसी ना किसी तरह फसाद पर आमादा करें। ये है वो कोशिश जो कि हो रही है। ना तो इस तरह की कोशिश पहले कामयाब हुई। पाकिस्तान इज अ वेरी स्ट्रांग स्टेट। ये तो कोई नॉर्मल सी स्टेट अगर हो, वहां भी इस तरह की बगावतें कामयाब नहीं होती, वरना तो फिर कौमी रियासत का मसला ही खत्म हो जाए। देखिए, ये जो इक़्तिदार हासिल करने का तरीका है, बंदूक पकड़ के, तलवार पकड़ के, जिस तरह तालिबान ने किया अफगानिस्तान में, ये जो तरीका है कब्जा कर लेना, ये पीटीआई जिस तरह की ख्वाहिशात का इज़हार कर रही है, ये नहीं कर सकती। यानी इस तरह नहीं होता। कौमी रियासत का जो तसव्वुर है, वो 2 बड़ी जंगों के बाद, इसीलिए मॉडर्न स्टेट आया, यानी जो कॉन्सेप्ट ऑफ स्टेट है, इसी वजह से आया था कि इंतकाल इक़्तिदार का एक पुरअमन तरीका ढूंढा जाए। और इंतकाल इक़्तिदार का पुरअमन तरीका वो वही है, यानी जमहूरियत है, वोट है। ये, या फिर ये कि अगर दूसरी मिसाल के तौर पे जैसे वहां चाहते हैं, तो फिर वहां पे इंतकाल इक़्तिदार का जो उनके आइन के मुताबिक उनका तरीकाकार है, अगर वहां भी इंतकाल इक़्तिदार पुरअमन हो जाता है तो किसी को क्या इतराज होगा। तो लेकिन ये कि इंतकाल इक़्तिदार को या हुकूमत को हासिल करने के लिए ये लबो लहजा के जो 2014 के धरने में खान साहब दिया करते थे, कब्जा कर लेना है वज़ीर आज़म हाउस जाके, पीटीवी पे कब्जा कर लेना, क्या बना फिर उसका? यही रवैया बाद में रहा, यही रवैया हुकूमत से निकलने के बाद रहा, अब भी वही है। तो ये कोशिश करना कि आप अपने लीडर की बीमारी को कैश करा लें, यानी इसी तरह से देखा जाएगा ना फिर कि आप आपके लीडर की, यानी एक बीमारी के हवाले से खबर आ गई, तो उसको अब सियासी तौर पे हम कैश कैसे करा सकते हैं। तो उसके लिए ये कोशिश करना कि लोगों को फसाद पर आमादा करना एहतजाज के नाम पर, कि लोग बाहर निकल आए, हमलावर हो जाएं सरकारी दफातर पर, या हर यूनिफॉर्म वाले आदमी, पुलिस वाले को देखें, ट्रैफिक पुलिस वाले को देखें, उस पर हमला कर दें,
یہ فساد ہے، اور اس کا جواب ظاہر ہے کہ پہلے بھی بہت ہمیشہ سختی سے دیا گیا ہے، اب بھی سختی سے دیا جائے گا۔ اس کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ کتنے نوجوان ہیں جن کا مستقبل تباہ ہوگا، کتنی خاندان ہیں جو پریشانی میں آئیں گے، کسی کا روزگار جائے گا، کسی کا کاروبار جائے گا۔ تو یہ بڑا بے رحم کھیل ہوتا ہے۔ یہ لوگ جو ملک سے باہر بیٹھ کے اپنے پاکستان میں کوشش کر رہے ہیں فساد پر آمادہ کرنے کی، لوگ فساد پر آمادہ ہو جائیں، ان کو یاد رکھنا چاہیے کہ ان کا خون بہے گا، ان کا نقصان ہوگا، اور دوسری طرف سے جن سے وہ لڑ رہے ہیں سمجھ کر دشمن اپنا، وہ پولیس والے لوگ ہیں، وہ اپنی سرکاری ڈیوٹی کر رہے ہیں، ان کا تو کوئی کسی لینے دینے میں، لا انفورسمنٹ جو سڑک پہ کھڑی ہوئی ہے ایک جلوس کو چینلائز کرنے کے لیے یا ہنگامے روکنے کے لیے، انہوں نے تو کوئی فیصلہ نہیں کیا ہوتا، وہ تو عام لوگ ہوتے ہیں، اہلکار اپنی ڈیوٹی دے رہے ہیں، ان پر اگر حملہ کرنا یا ان کو برا بھلا کہنا، اس سے کون سی سیاست ہوتی ہے؟ اس سے کون سی پارٹی مضبوط ہوگی؟ ہمیں باقی جماعتوں کو تاریخ کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ مثال کے طور پہ نون لیگ ہے، اس وقت بھی ان کی حکومت ہے، یہ سب کچھ ان کے ساتھ ہو چکا ہوا ہے، پرویز مشرف کے دور میں بھی ہو چکا ہوا ہے، خود پی ٹی آئی کی حکومت میں بھی ہو چکا ہوا ہے۔ لیکن جب باہر جانے کا راستہ نون لیگ نے نکالا تو آپ نے دیکھا، پرویز مشرف کا دور دیکھ لیجئے یا وہ پی ٹی آئی کا دور دیکھ لیجئے، کہ پھر وہ پارٹی جو ہے وہ اپنی لیڈر کے پیچھے کھڑی ہو گئی، اور انہوں نے یہ کہا کہ صحت سب سے پہلے ہے، سیاست ہوتی رہے گی۔ اس وقت انہوں نے کوئی ایسا بیان، کوئی ایسا فساد، کسی تاریخ کی طرف وہ نہیں گئے، انہوں نے سب سے پہلے اپنی لیڈر کی صحت کا خیال۔ یہ پرویز مشرف کے دور میں بھی ہوا، یہ بانی پی ٹی آئی کے دور میں بھی ہوا۔ اچھا، پرویز مشرف کے دور میں جب ظاہر ہے کہ میاں نواز شریف ملک سے باہر گئے، واپس آئے 2008 کے بعد 2013 تک پنجاب میں گورنمنٹ، اور 2018 تک دوبارہ سے ان کی گورنمنٹ۔ پی ٹی آئی کے دور حکومت میں ان کو باہر جانا پڑا، انہوں نے پھر اپنا انتظار کیا، اس وقت پھر ان کی حکومت ہے۔ یہی معاملہ پیپلز پارٹی کا ہے کہ جب تک وہ احتجاج کی توڑ پھوڑ کی سیاست کرتے رہے، زبردستی اقتدار نہیں لے سکے۔ محترمہ بینظیر بھٹو 18 مہینے کے بعد پہلی حکومت ان کی فارغ ہو گئی تھی، دوسری حکومت بھی مکمل نہیں چلی، لیکن وہی پارٹی آصف علی زرداری چلا رہے ہیں، تو اب آپ دیکھ لیجئے 2008 سے سندھ میں ان کی پارٹی برسر اقتدار ہے۔ تو پاور پالیٹکس از اے ڈفرنٹ، اسٹیٹ کرافٹ اور چیز ہوتی ہے، آپ کو اس کے ساتھ مفاہمت کر کے طریقہ، ایک سلیقے اور طریقے سے رہنے کا ہنر آنا چاہیے۔ سیاست نام ہی اسی کا ہے، سیاست بنیادی طور پر دستیاب حالات میں اپنے لیے راستہ نکالنے کا نام ہے۔ سیاست یہ نہیں ہوتا کہ آپ دیوار میں جا کے ٹکر مار دیں، ٹرین آ رہی ہے اس کے سامنے کھڑے ہو جائیں، یا کوئی خود کچھ دھماکوں کی طرف، یہ سیاست نہیں ہوتی ہے، یہ ٹیررزم ہوتا ہے۔ سیاست ہوتی ہے کہ آپ کے جتنے بھی حالات آپ کے خلاف ہوں، آپ ان میں اپنا راستہ نکالتے ہیں، اور راستہ نکالنے کے لیے گالم گلوچ نہیں ہوتی، راستہ نکالنے کے لیے خاموشی بھی کوئی چیز ہوتی ہے۔ سیاست صرف برا بھلا کہنے کا نام نہیں ہے، سیاست کبھی خاموش رہنے کا نام بھی ہے۔ تو ظاہر ہے کہ یہ اب ہر ناظر نے خود فیصلہ کرنا ہے، ہر وہ آدمی جو آپ کو فساد پر اکسا رہا ہے، یہ تو آپ سوال اپنے آپ سے پوچھیں، کیا وہ بندہ خود یہ کام کر رہا ہے، یا ملک سے باہر بیٹھا آپ کو کہہ رہا ہے کہ جاؤ؟ اور کیا آپ اس طرح کی قربانی دینے نکل پڑیں گے تو کیا آپ کامیاب ہو جائیں گے؟ مقصد تو پھر بھی کام حل نہیں ہوگا، وہ تو بات چیت سے ہی ہوگا۔ سو میرا خیال ہے کہ یہ بیماری کو کیش کرانا، سیاسی طور پہ کیش کرانا، یہ بڑا بے رحم رویہ ہے، اور اس سے خود اس لیڈر کی خطرات زیادہ لاحق ہو جاتے ہیں۔ اس طرح کے چاہنے والے اپنے لیڈر کو مروا دیتے ہیں۔ اس طرح کے جذباتی جو نادان کی دوستی ہوتی ہے، اس طرح کی نادانوں کی دوستی سے خدا ہر کسی کو بچائے۔